बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अहमद वाइस पीके में खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मुराद रसूल खलीफा दोम हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के कबूल इस्लाम का दिलचस्प वाक़या बयान करेंगे और ये भी कि आपको फ़रूक का लक़ब कैसे मिला। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु आमुल फील के 13 साल बाद हस्मा बिनते हाशिम बिन मुग़ीरा मखज़ूमा के घर में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम ख़त्ताब बिन नकील अल कुरैशी था। अरब के आम लड़कों की तरह बचपन में आप अपने वालिद के साथ बकरियां चराया करते थे। अमली ज़िंदगी में आने के बाद रेशमी कपड़े की तजारत का पेशा अख्तियार किया। आप अरब के इन चंद गिने चुने लोगों में शामिल थे जो पढ़ना लिखना जानते थे। खूब ऊंचे लम्बे और लहीम शहीम थे कि देखने वाला हैबतज़दा रह जाता। मक्का में लगने वाले उकास के सालाना मेले में ज़रूर शरीक होते थे और शायरी, पहलवानी और फ़न ख़िताबत के जोहर दिखाते थे। कुरैश को आपकी कुव्वत और जवामर्दी पर बड़ा घुमंड था। एक रात सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम छुपते छुपाते जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इकट्ठे हुए और अर्ज़ की कि आप तो मक्का में इस्लाम पर अमल करना और इसकी तबलीग करना तो दरकिनार, इस्लाम का नाम लेना भी दोबर हो गया है। कोई तदबीर कीजिए कि हमें कोई सहारा मिले, क्योंकि अभी गिनती के सिर्फ 39 लोग ही मुसलमान हुए थे। मुसलमानों पर बेइंतहा जुल्म तशद्दुद किया जा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी बहुत परेशान थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन हशाम या उमर बिन ख़त्ताब के ज़रिए इज़्ज़त अता फरमा। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ फरमाई, उधर अबू जहल खाना काबा के पास अपनी पंचायत लगाकर बैठा था। उसने ऐलान किया कि जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर काट कर लाएगा, नाउज़ुबिल्लाह, मैं उसको 100 ऊँट बतौर इनाम दूंगा। उमर बिन ख़त्ताब की यह दिली आरज़ू थी कि काश मेरे पास 100 ऊँट हों तो मैं अपनी बकिया ज़िंदगी आराम से गुजार दूं। अब जो 100 ऊँट मुफ्त में मिलने का ऐलान हुआ तो अबू जहल से कहा, अपनी बात पर कायम रहना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं कत्ल करके आता हूँ। यह कहकर तलवार म्यान से निकाली और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढने निकल खड़े हुए। रस्ते में एक साहबी नईम रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, उमर, आज किसकी जान लेने का इरादा है? कहा, तेरे नबी की। हज़रत नईम रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मेरे नबी तक बाद में पहुंचना, पहले अपने घर की खबर लो। तुम्हारी बहन फातिमा और बहनोई सईद इब्न अल आस रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान हो चुके हैं। यह सुनकर आपके चेहरा गुस्से से तमतमा उठा। फौरन वापस हुए और अपनी बहन के घर आए। कान लगाकर सुना, अंदर से कुरान पढ़ने की आवाज़ आ रही थी। कुरान सुनकर माथे पर बाल पड़ गए। दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, कौन? गर्जदार आवाज़ में जवाब मिला, उमर। घर में इस वक्त हज़रत खुबैब बिन अरत रज़ियल्लाहु अन्हु भी मौजूद थे, जो इन दोनों को कुरान की तालीम देने आए थे। इनको छुपाकर दरवाज़ा खोला गया। उमर गुस्से में फनकारते हुए कहने लगे, क्या पढ़ रहे थे? हज़रत सईद बात को गोल करना चाहते थे, लेकिन बहन फातिमा कहती हैं, हम मुसलमान हो चुके हैं और कुरान पढ़ रहे हैं। यह सुनकर उमर का गुस्सा और बढ़ गया और तैश में आकर अपने बहन और बहनोई को मारने लगा। बहन के माथे पर तलवार का जख्म आया और खून बहने लगा। बहन ने कहा, भाई, तुम हमें बेशक जान से मार दो, लेकिन हम इस्लाम को और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ने वाले नहीं। ये अल्फाज सुनकर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सोचा कि ये तो मेरी वो बहन है जो डरती मुझे पानी तक नहीं पिलाती थी। आज इसमें इतनी जुर्रत कहाँ से आ गई? बहन से कहा, तुम जो पढ़ रहे थे मुझे भी सुनाओ। बहन ने सूरत ताहा की इब्तिदाई आयत तिलावत की, जिनका तर्जमा यह है कि हमने ये कुरान इसलिए नाज़िल नहीं किया कि तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यह तो एक याद दहानी है हर उस शख्स के लिए जो डरे। नाज़िल किया गया है उस ज़ात की तरफ से जिसने पैदा किया ज़मीन और बुलंद किया आसमान को। वो रहमान आसमानों पर मुस्तवी है और मालिक है इन सब चीज़ों का जो आसमान और ज़मीन में हैं और जो ज़मीन और आसमान के दरमियान हैं और जो मिट्टी के नीचे हैं। कुरान सुनाने से पहले ही बहन हज़रत उमर ख़त्ताब को नहलाकर पाक कर चुकी थी। कुरान सुनने के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। इस वक्त बहन से दरख्वास्त की कि मुझे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले चलो, मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। बहन ने उसी के अमामा लेकर उसके हाथ बांध दिए और अब यह काफिला दार अरकम की तरफ चला। आगे आगे हज़रत सईद थे, इनके पीछे हज़रत फातिमा बिनते ख़त्ताब थी और पीछे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब और आखिर में हज़रत खुबाब बिन अरत रज़ियल्लाहु अन्हु थे। इधर मुसलमानों में भी ये बात फैल चुकी थी कि उमर बिन ख़त्ताब अबू जहल से 100 ऊँट हासिल करने की खातिर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह शहीद करने की नीयत से चल पड़ा है। इस वजह से मुसलमानों में बहुत बेचैन थे।
جب دار ارقم کی کنڈی کھٹکھٹائی گئی اور ایک صحابی نے دروازے سے جھانک کر دیکھا تو ان کی نظر نہ حضرت سعید رضی اللہ عنہ پر پڑی، نہ حضرت فاطمہ پر اور نہ ہی حضرت خبیب بن ارد پر۔ انہوں نے صرف حضرت عمر کو دیکھا اور گھبرا کر کہا عمر آ گیا ہے۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا دروازہ کھولو، اگر نیک ارادے سے آیا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کا سر قلم کر دوں گا۔ دروازہ کھولا گیا، اللہ کے حبیب خود اٹھ کر آئے اور عمر کو کندھوں سے پکڑ کر جوڑا اور کہا عمر کب تک تم اللہ کے دین کی مخالفت کرتے رہو گے؟ عمر بن خطاب نے اسی وقت پڑھا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ عمر کے اسلام لانے پر صحابہ کرام نے اس زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا کہ اس نعرے کی آواز بیت اللہ میں بیٹھی ابو جہل اینڈ کمپنی نے بھی سنی اور وہ سمجھ گئے کہ عمر بن خطاب بھی ہلکا بغوش اسلام ہو گیا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ دیگر تمام صحابہ کرام نے از خود اسلام قبول کیا تھا، صرف عمر رضی اللہ عنہ کو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر کے لیا تھا، اس لیے حضرت عمر کو مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ فاروق کا لقب۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کے بعد جب نماز کا وقت ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھیوں سے کہا کہ صفیں بناؤ، نماز ادا کی جائے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ اللہ کے سچے نبی نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں؟ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیا اسلام سچا مذہب نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً سچا مذہب ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بولے تو پھر عمر کے اسلام قبول کرنے کا کیا فائدہ کہ ہم نے پھر بھی چھپ کر نماز ادا کرنی ہے۔ آج ہم نماز بیت اللہ میں جا کر پڑھیں گے۔ اس فیصلے کے بعد تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے دو لائنیں بنائیں، ایک کی قیادت حضرت عمر بن خطاب اور دوسری کی قیادت حضرت امیر حمزہ کر رہے تھے۔ اسی روز اسلامی تاریخ میں پہلے دن مسلمانوں نے بیت اللہ میں باجماعت نماز ادا کی اور کسی کافر کو روکنے کی جرات نہ ہو سکی۔ اسلام اور کفر کے درمیان فرق کرنے کی وجہ سے عمر بن خطاب کو بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے فاروق کا لقب ملا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ جو ابن باجہ اور مصرق حاکم میں بھی موجود ہے کہ جبرائیل امین علیہ السلام وحی لے کر نازل ہوئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر بن خطاب کے اسلام قبول کرنے پر آسمان والے بہت خوش ہیں اور فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نبوت کے 6 سال اسلام قبول کیا تھا۔ ہجرت مدینہ۔ مکہ میں جب کفار کے مظالم حد سے بڑھ گئے تو اللہ کی اجازت کے ساتھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یثرب کی طرف ہجرت کر جانے کی اجازت دے دی۔ مسلمان کفار مکہ سے چھپتے چھپاتے اکا دکا کر کے ہجرت کرنے لگے۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ہجرت کرنے کا ارادہ کیا تو آپ رضی اللہ عنہ تلوار ترکش اور تیر لے کر بیت اللہ میں آئے، پہلے طواف کیا، پھر مقام ابراہیم پر 2 نفل ادا کیے۔ پھر قریش۔ مکہ میں جب کفار کے مظالم حد سے بڑھ گئے تو اللہ کی اجازت کے ساتھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یثرب کی طرف ہجرت کر جانے کی اجازت دے دی۔ مسلمان کفار مکہ سے چھپتے چھپاتے اکا دکا کر کے ہجرت کرنے لگے۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ہجرت کرنے کا ارادہ کیا تو آپ رضی اللہ عنہ تلوار ترکش اور تیر لے کر بیت اللہ میں آئے، پہلے طواف کیا، پھر مقام ابراہیم پر 2 نفل ادا کیے۔ پھر قریش کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اے دشمنان خدا سن لو، آج میں مکہ چھوڑ کر جا رہا ہوں، تم میں سے اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کی ماں کی گود اجڑے، اس کے بچے یتیم ہوں یا اس کی بیوی رنڈوی ہو جائے تو میرا راستہ روکنے کی جرات کرے، لیکن کسی کو بھی یہ جرات نہ ہو سکی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ 20 دیگر صحابہ کرام کے قافلے کے ساتھ کو لے کر بحفاظت ہجرت مدینہ کر گئے۔ پیارے دوستو، اس سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ غزوہ بدر میں عمر بن خطاب کے جواہرات، حضرت عمر بن فاروق کا دور خلافت اور عدل و انصاف کے بارے میں ذکر کیا جائے گا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر رہے ہیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو ملتی رہے۔ مکہ میں جب کفار کے مظالم حد سے بڑھ گئے تو اللہ کی اجازت کے ساتھ